अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। मुल्की हालात को देखा जाए तो जहां हुकूमत मुस्तहकम नज़र आती है, वहीं बजट के नाम के ऊपर जितने भी वादे किए गए बेशतर वफा करने की हुकूमत ने कोशिश ज़रूर की है, लेकिन इत्तेहादियों से शायद वो मामलात उस तरीके से सेटल नहीं हो सके जिसकी बड़ी वजह नज़र आती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी उन चंद अवलिन रिजर्वेशंस के साथ, जो कि मुख्तलिफ नुकात की सूरत में पिछले कई साल से मुआहदे की सूरत में मौजूद थी, उनकी इम्प्लीमेंटेशन ना होने की वजह से शायद जो शिकायती अंदाज है उसको बजट के अंदर सामने लाना चाहती है। इसलिए शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी रिजर्वेशंस को उसी तरह स्टैंड आउट रखेगी। दूसरी तरफ इसका फ़ायदा उठाने की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोशिश करना चाह रही है, और यही वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बारहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अप्रोच भी कर चुकी है कि इस बजट को अप्रूव ना होने दिया जाए। लेकिन आज जिस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से शहरी रहमान साहबा का स्टेटमेंट बड़ा वाज़े आया था कि वो जो इशूज़ थे उन इशूज़ के ऊपर काम हो रहा है और होपफुली उनको रिजॉल्व भी कर लिया जाएगा। लगता यह है कि गवर्नमेंट और उसकी इत्तेहादी जमातें कंसेंसस के साथ इस बजट को पास करवाने में कामयाब हो जाएंगी। लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो बैनुल-अक़वामी महाज के ऊपर कुछ ऐसे चैलेंजेस हैं जिसके ऊपर अपोजिशन हो या हुकूमती जमातें हों, उनको एक पेज पर होने की बड़ी ज़रूरत है, और इसमें ख़ास तौर पर ईरान और इसराइल का जो इशू है इसके ऊपर एक कंसेंसस बिल्डअप होना बड़ा ज़रूरी है। जहाँ तक बात है कि पाकिस्तान के ऊपर कितना असर होगा, तो यकीनन इससे बड़ा गहरा असर पड़ सकता है अगर पाकिस्तान ईरान की सपोर्ट में अपना वज़न रखता है। ऑब्वियसली अमरीका से उसके ताल्लुकात मज़ीद ख़राब होने की तवक्को की जा सकती है, लेकिन इस पर बड़ा क्लियर स्टांस पाकिस्तान का एक इस्लामी मुल्क होने की हैसियत से बड़ा ज़रूरी भी है। और एक ऐसी सिचुएशन में ये जंग जो है वो फैलती जा रही है जब हमारे फील्ड मार्शल आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब अमेरिका का दौरा कर रहे हैं। आज उनकी सदर ट्रंप से दोहराने पर मुलाकात भी है। देखना अब ये होगा कि आया किस तरीके से पाकिस्तान अपना ये पूरा जो कंसेंसस के साथ एक अपनी पॉलिसी है, अपना एक एजेंडा है, वो सामने रखता है दुनिया के वेस्ट के, और अपने मफादात का भी तहफ़्फ़ुज़ करता है। इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करेंगे कि गवर्नमेंट की किस तैयारी है और क्या कुछ गवर्नमेंट इस पर करना चाहती है। बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं वज़ीर मुमलिकत बराए कानून और इंसाफ मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा बैरिस्टर अकील मलिक साहब। अकील साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सर, बहुत सारी चीज़ें हैं जो इस वक्त गवर्नमेंट जिनको टैकल कर रही है। पहले तो मैं बजट से शुरू करना चाहूँगी कि ये फरमाइएगा कि बजट के ऊपर पीपल्स पार्टी और आपकी जमात का कंसेंसस बिल्डअप हो चुका है, उनकी कुछ रिजर्वेशंस थी, क्या वो सॉर्ट आउट हो चुकी हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सना साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, बजट जब पेश हुआ और बजट का जो डॉक्यूमेंट है या मनी बिल जब पेश होता है, कोई आसमानी सहीफ़ा नहीं है, एक वर्किंग डॉक्यूमेंट होता है, और उसके साथ साथ एक थ्रेड बेयर डिस्कशन होती है कमेटीज़ में। नेशनल असम्बली की भी कमेटी में थ्रेड बेयर डिस्कशंस हो रही हैं, इसी तरह सेनेट की कमेटी में भी थ्रेड बेयर डिस्कशंस हो रही हैं, और डिटेल में हर एक पहलू को, हर एक चीज़ को देखा जा रहा है। और जो हमने अपनी अकल समझ के मुताबिक या मिनिस्ट्री फाइनेंस ने ये पेश किया, ज़ाहिरी बात है उसमें चेंजेस हो सकती हैं, और 19-20 की चेंजेस से कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता। मेन जो कंटेंशियस पॉइंट्स हैं वो बिल्कुल उस पर आमादगी भी है, रजामंदी भी है, और कोई ऐसी चीज़ नहीं है। डार साहब ने बिल्कुल जो रिजर्वेशंस हैं वो दूर काफ़ी हद तक कर भी दी हैं, कर भी रहे हैं। हमारे फाइनेंस मिनिस्टर भी और दीगर जो कमेटी के अरकान हैं वो भी। और ये एक जमहूरियत का हुस्न है। और जब देखें, अपोजिशन भी काफ़ी हद तक एग्री है, क्योंकि कमेटी के अंदर की वर्किंग्स अगर आप अपने रिपोर्टर से भी पूछें जो पार्लियामेंट को कवर करते हैं, तो वो भी ये बताएंगे कि अपोजिशन के लोग भी जो है, या अपोजिशन की जमातें भी जो हैं, वो भी जो हुकूमत ने एक्सप्लेनेशन या उसकी जस्टिफिकेशंस दी हैं उससे वो मुत्तफिक नज़र आते हैं। ज़ाहिरी बात है, एक IMF का प्रोग्राम है, और IMF के उधार लिए हुए पैसों पे ये बजट है, इसमें तो कोई ऐसी छुपाने वाली बात नहीं है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो पिछले 15 साल में, अब दुनिया तारीफ़ कर रही है कि एक बैलेंस्ड, एक कंपोज्ड और एक बड़ा एक बैलेंस बजट था, वो हमने पेश किया है इन हालात में। तो बिल्कुल अच्छी बात है, हमने एक अच्छा जो है कंपोज बजट उसमें पेश किया है। यहाँ पे जो रिजर्वेशंस की आपने बात की, तो इत्तेहादियों के साथ ये डिस्कशंस ऑन गोइंग हैं काफ़ी हद तक। जिस तरह आपने ख़ुद अपने इब्तिदाइये में कहा कि पीपल्स पार्टी जो हमारी मेन इत्तेहादी जमात है या बड़ी इत्तेहादी जमात है, उसमें उन्होंने बिल्कुल इस चीज़ को एक्नॉलेज भी किया है, और वो ये बात कहते हैं कि काफ़ी हद तक हमारी जो हम आहंगी है या ज़हनी हम आहंगी उन पॉइंट्स पे जो कंटेंशस या बोन ऑफ कंटेंशन समझी जाती थी, उसको काफ़ी हद तक हुकूमत ने दूर कर दिया है। और कुछ जो पॉइंट्स रहते हैं आउटस्टैंडिंग हैं, वो बाय द एंड ऑफ दिस वीक जो है वो हो जाएंगे, और उन पे इंशाल्लाह एक कंसेंसस डेवलप हो जाएगा। तो कोई ऐसी बात नहीं है इंशाल्लाह।
जब 27 तारीख होगी तो आप देखेंगे कि इंशाल्लाह इत्तेहादी हुकूमत के साथ खड़े होंगे और बजट में इंशाल्लाह वोट भी देंगे साथ। अच्छा अकील साहब, इस हवाले से आखिरी सवाल सर कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ा कोशिश कर रही है पीपल्स पार्टी को अप्रोच करने के लिए कि आप भी बजट के ऊपर कंसेंसस का हिस्सा ना बने और जो रिजर्वेशंस हैं उनको स्टैंड आउट करें। आपको लगता है कि पीपल्स पार्टी दोनों तरफ खेलना चाहेगी टेबल के? क्योंकि आपको याद हो तो 25 नुकाती एक एजेंडा था जो पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान एक अंडरस्टैंडिंग हुई थी, वो भी बड़े अरसे से ड्यू है और उसका भी ऑब्वियसली एक प्रेशर है नून लीग के ऊपर कि उन तमाम मुतालबात को भी पूरा करना है। तो आपको क्या लगता है सर कि पीपल्स पार्टी उस मामले को भी कहीं इस्तेमाल तो नहीं करना चाहेगी बजट अप्रूव करवाने के लिए? नहीं, मैं नहीं समझता। देखिए, राजा परवेज़ अशरफ साहब की मुलाकात हुई थी और उसमें कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन उस पे एक वाज़ेह मौक़िफ़ जो है पीपल्स पार्टी की तरफ से भी आ चुका है और पीटीआई की तरफ से भी आ चुका है। पीटीआई ने कहा कि बिल्कुल असद कैसर साहब ने जो कोशिश की है, जो बातें की हैं, मैं देख रहा था और वो अली ज़फ़र साहब ने तो उसको डिनाई किया। उन्होंने कहा जी कि ये बजट के ऊपर जो असद कैसर साहब ने किया, ये उनका अपना एक ज़ाती अफेयर तो हो सकता है, ये ज़ाती एक कदम तो हो सकता है, लेकिन पार्टी का उससे जो है वो कोई स्टांस नहीं मिल रहा। तो ज़ाहिरी बात है कि ये तमाम तर मामलात इसी तरह ही हैं। पीपल्स पार्टी हमारी इत्तेहादी है, उनकी जो रिजर्वेशंस हैं, जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया कि कोई भी रिजर्वेशन होगी इंशाल्लाह हम उनकी रिजर्वेशंस दूर करेंगे जिस तरह हम दूर करते आए हैं। ठीक, बिल्कुल ठीक। अच्छा अब सर आखिरी सवाल अपोजिशन के हवाले से जानना चाहूँगी, फिर मैं आपसे थोड़ा सा अमेरिका में जो डेवलपमेंट्स हैं उस पे बात करूँगी। वो ये कि अपोजिशन की ये कोशिश थी कि वो अगले चंद हफ्तों में एहतजाजी तहरीक शुरू करे, उसकी बहुत सी वजूहात उनकी तरफ से सामने रखी जा रही थी, लेकिन अब आलमी मंजरनामे पे जो चेंजेस हो रही हैं उसको मद्देनज़र रख के 2 हफ्ते उन्होंने पोस्टपोन कर दिया। आपको लगता है सर कि स्ट्रेंथ वो मौजूद थी अपोजिशन की कि वो एहतजाज करने की मतलब कोशिश कर सकते थे? जो पिछले चंद एहतजाज हैं उसमें जो कुछ हुआ वो आपके भी सामने है, तो आपको लगता था कि कोई वेटेज होगा इस मर्तबा के प्रोटेस्ट में? बिल्कुल भी नहीं। एक तो सियासी दर्जा हरारत जो है अपोजिशन की जमातों में देखें, बिलखसूस पीटीआई के अंदर देखें, बाकी तो मैं किसी का कमेंट किसी जमात के ऊपर नहीं करता, लेकिन पीटीआई के अंदर अगर इस तपती गर्मी के महीनों में ये अगर सोच रहे थे कि ये सड़कें भर देंगे या एक इनकलाब बर्पा कर देंगे, तो ये इनके जहन की इख्तरा तो हो सकती है, लेकिन हकीकत से कोसों दूर थी। और इस बात से यही बात आपको सामने नज़र आती है कि हीले बहानों से काम लिया जा रहा है और आलमी वाक़तन अगर आलमी सतह पे एक ऐसी सिचुएशन है, तो जिन लोगों ने एससीओ समिट पे जो इस्लामाबाद होस्ट कर रहा था, उस वक़्त एहतजाज नहीं छोड़ा जब इतनी नेशनल इंपॉर्टेंस के नौइयत के सेंसिटिव नौइयत के केसेस लगे होते हैं, तब ये नहीं छोड़ते, कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते। तो सना साहब, आपको लगता है कि आलमी सूरत हाल की पेश नज़र जो है ये 2 हफ्ते आगे कर देंगे? तो इसी सवाल में ही आपको जवाब भी मिल जाता है। तो अब 2 हफ्ते तो आगे किया है, वो किस वजह से किया है, क्या स्ट्रैटेजी है, वो खुल के 2 हफ्ते बाद आपको आपके सामने होगी। लेकिन मैं समझता हूँ कि स्ट्रीट पावर नहीं है और वो अब जोर नहीं रहा। पीटीआई के जो प्रोटेस्ट है, जिस तरह एक किसी टाइम पे हुआ करता था, अब वो बातें नहीं रहीं। तो उसी हवाले से बस हीले बहानों से काम लिया जा रहा है और बस कोशिश की जा रही है कि डिलेइंग टैक्टिक्स का इस्तेमाल किया जाए। सही। अच्छा अब सर बड़ा एक इम्पॉर्टेंट विजिट है फील्ड मार्शल आर्मी चीफ का अमेरिका का, आसिम मुनीर साहब का, और उसमें उनकी अब अमेरिकी सदर ट्रंप से भी मुलाकात है ज़ोराने के ऊपर, लेकिन इस हवाले से बड़ी महदूद मालूमात जो है वो फराहम की जा रही हैं। ये नहीं पता कि उस ज़ोराने में किसने मुलाकात में शिरकत करनी है, कौन उनको कंपनी करेगा नहीं करेगा। और फिर ऑब्वियसली ये भी कहा जा रहा है माहिरीन की तरफ से कि इसमें सिर्फ कोई ईरान इसराइल ही इशू डिबेट नहीं होगा। अमरीकी सदर ट्रंप ने मोदी साहब से टेलीफोन के ऊपर तकरीबन कोई 30-35 मिनट 40 मिनट बात भी की है इससे पहले G7 इजलास के मौके पर। सर कुछ गवर्नमेंट हमें इसमें कॉन्फिडेंस मिलेगी कि क्या एजेंडा हो सकता है मुलाकात का बुनियादी तौर पर? देखिए, एक तो रीजनल सिचुएशन जो है बोथ फ्रॉम द ईस्टर्न एंड द वेस्टर्न बॉर्डर, आप दोनों तरफ से देखें, मतलब आप इसराइल और ईरान की जो सिचुएशन है उसको देखें और या पाकिस्तान भारत सिचुएशन देखें, जिस पे एक नहीं 12 दफ़ा जो है मेरे ख्याल से प्रेसिडेंट ट्रंप ये बात कह चुके हैं कि उन्होंने मीडिएट किया और हमने तो उसको वेलकम किया कि हम अमन चाहते हैं, हम पीस के लिए जो है वो अपनी कोशिशें कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ से अगर आप देखें तो अभी भी एक मुतवातिर तौर पे जो है झूठ बोला जा रहा है। ये झूठ का पलंदा जो है वो भारतीय कौम के सामने, भारतीय अवाम के सामने रखा जा रहा है और कहा जा रहा है कि जी ये कोई मीडिएशन नहीं करवाई गई।
اور یہ شاید غالباً پاکستان کی طرف سے ریکویسٹ تھی. اس کو پینٹ تو اسی طرح کیا جا رہا ہے, حالانکہ حقیقت پوری دنیا کے سامنے ہے. پوری دنیا نے دیکھا کہ کیا ہوا 6-7 کی رات کو, اور پھر اس کے بعد 10 کی رات کو. ایک انپرووکڈ تمام تر چیزیں کی گئیں, پاکستان کو جنگ کی طرف دھکیلنے کی کوشش کی گئی, پاکستان کی سوورینٹی, پاکستان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کے اوپر جو ہے ایک حملہ کرنے کی کوشش کی گئی. تو ظاہری بات ہے بھارت کے ساتھ جو سلوک ہوا ہے وہ اپنے سیلف ڈیفنس میں ہم نے کیا, اور ہمارے پاس قانونی حق ہے, یہ انٹرنیشنل لاء ہمیں حق پرووائڈ کرتا ہے. اسی لیے ہمارا جو سٹانس ایران پہ بھی ہے وہ بھی اسی ایک پرنسپل پوزیشن ہے, اسی حوالے سے کہ رائٹ ٹو سیلف ڈیفنس ہر اس ملک کے پاس ہے جس کے اوپر انپرووکڈ, انلیجیٹمیٹ اور انلیگل اٹیک ہو, اور بالکل وہ اپنے ایک دفاع کا حق رکھتا ہے. اسی حوالے سے ویسے تو ان کی ملاقات جو ہے, یہ ان کا جو دورہ تھا, یہ آفیشیل دورہ, یہ ایک ملٹری ٹو ملٹری ریلیشن, اور اس حوالے سے آپ نے دیکھا کہ سینٹ کام کے جو وہاں پہ چیف ہیں انہوں نے بھی اس کا ذکر کیا کہ ہم ایک زبردست پارٹنر کے طور پہ آن کاؤنٹر ٹیررزم جو ہے وی کم اکراس ایز فینومینل پارٹنرز آن ٹیررزم, کہ جو ہمارا کاؤنٹر ٹیررزم کے اوپر ایک ورکنگ ریلیشن ہے وہ بہت ہی زبردست قسم کا ورکنگ ریلیشن, جس کو اکنالج کیا. اس کے علاوہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو ہے جب ہاؤس آف ریپرزینٹیوز کا جب تھا تمام تر اجلاس, اس پہ بھی آپ نے دیکھا کہ اس پہ بھی پاکستان کا نام لے کے پاکستان کی تعریف کی. تو ہم تو خود کی یہ کہتے ہیں کہ دہشت گردی کو اس خطے سے ختم ہونا چاہیے, ہم امن کی طرف جانا چاہتے ہیں, ہم وی لانگ فار پیس. لیکن ایسٹرن بارڈر سے اگر آپ دیکھیں, اور اب جو سچویشن سامنے نظر آ رہی ہے ویسٹرن بارڈر پہ, تو پاکستان کا ایک بڑا کروشل رول ہے ان دیز ریجنل سینسٹیوٹیز یا ریجنل سچویشن جو اب انفولڈ ہو رہی ہے, یہ جو پروگرس کر رہی ہے آگے جس طرف. تو ہم تو چاہتے ہیں اس پورے خطے میں اسٹیبلٹی ہو, اس پورے خطے میں ایک امن قائم ہو, اور کسی بھی قسم کی جنگ یا کسی بھی قسم کی ایسی سچویشن کا یہ خطہ حامل نہیں ہو سکتا, کیونکہ اس میں ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی جو ہے وہ ہم پہ اثر ہوگا اس کا. اسی لیے ہم نے جب جو کوشش کی گئی پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے میڈیشن کی, اور دیگر ہمارے جتنے بھی مسلمان ممالک دوست بھی ہیں, بھائی ممالک ہیں, اور دیگر انٹرنیشنل کمیونٹی میں انکلوڈنگ چائنا, ہم نے سب کو ویلکم کیا اور ہم نے بالکل ان کا اپریشیٹ کیا ان کا جو رول تھا. لیکن بھارت اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے, اور آج بھی وہ سفید جھوٹ جو ہے وہ پھیلا رہے ہیں اپنی قوم کے سامنے اور اپنی قوم میں اور اپنے میڈیا کے تھرو. آج ہی میرے خیال سے ان کی فارن سیکرٹری کے جو یا فارن آفس کے جو اسپوکس پرسن, انہوں نے دوبارہ ایک جھوٹی پریس کانفرنس کی ہے, اور ایک جھوٹا یا من گڑت کہانی اپنی عوام کو یا انٹرنیشنل کمیونٹی کو بیچنے کی کوشش کی ہے. کیونکہ جو ان کی ڈیلیگیشنز گئی ان کو تو بڑا سبکی کا سامنا ہوا جو بھارت نے بھیجی تھی, اور الحمدللہ ہمارا نیریٹو, ہماری جو سٹوری تھی وہ سچ پہ مبنی تھی, وہ حقیقت پہ مبنی تھی, فیکچوئل پوزیشن تھی. وہ تمام تر معاملات جو ہیں پوری دنیا نے اس سے اتفاق بھی کیا اور اس کو سراہا بھی. اس حوالے سے جو ملاقات ہے فیلڈ مارشل چیف آف آرمی اسٹاف سید جنرل ناصر منیر صاحب کی, تو ظاہری بات ہے کہ یہ بڑی ایک اہمیت کی حامل ہے, اینڈ اٹس انپریسیڈنٹڈ ایکچولی, کہ جو سچویشن ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک ڈائریکٹ اسٹریٹجک انگیجمنٹ جو ہے وہ اور پاکستان کا اس میں بڑا ایک اہمیت کی حامل ہے, اور وہاں پہ رائٹ ٹائم پہ رائٹ پلیس پہ ہونا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے لیے اچھی بات ہے, پازیٹیو نیوز ہے. تو انشاءاللہ اس کی جس طرح ڈیٹیل سامنے آئیں گی وہ آپ کے سامنے ہوں گی اور قوم کے سامنے بھی رکھی جائیں گی, تو انشاءاللہ مثبت جو ہے خبریں آئیں گی اور مثبت اچھی جو ہے وہ ایڈوانسمنٹس ہوں گی اس تمام تر معاملے میں. اچھا سر, لاسٹ منٹ ہے, میں کوئی کامنٹ آپ سے چاہوں گی کہ ایران اور اسرائیل کی جو جنگ چل رہی ہے اس پہ گورنمنٹ کی پالیسی کیا ہے, کہ انہوں نے اپنے آپ کو سائڈ لائن پر رکھنا ہے, یا اگر کوئی ورس سچویشن ہوئی تو پھر پاکستان کا سٹانس کیا ہوگا؟ مجھے کوئی کامنٹ اگر اس پہ دے دیں آپ, لاسٹ منٹ ہے. دیکھیں, ہم نے اپنے بارڈرز کو سیکیور کرنا ہے, اور ہمارے آن بوتھ دا ویسٹرن دا ایسٹرن بارڈر, ہم دونوں بارڈرز جو ہیں ہم اس کو انشاءاللہ سیکیور کیے ہوئے ہیں اور سیکیور رکھے ہوئے ہیں, اور اس سچویشن کو بالکل کلوزلی مانیٹر کیا جا رہا ہے. ہم ان پرنسپل تو بالکل ایران کے ساتھ ہیں کہ جو ان کے اوپر انپرووکڈ اٹیک ہوا, ہماری پرنسپل پوزیشن ہے. اسی لیے یو این سیکیورٹی کونسل کا جس طرح ڈار صاحب نے آن دا فلور آف دا ہاؤس بھی یہ بات کی, انہوں نے بتایا کہ یو این سیکیورٹی کونسل کا اجلاس بھی بلایا اور اس میں اس انپرووکڈ اٹیک کو جو ہے کنڈیم کیا, اسپیشلی وین جو آپ کی نیگوسیشنز ہیں وہ آن گوئنگ تھیں, اور 15 تاریخ کو جو ہے وہ ایک میٹنگ اسکیجول تھی
اسی نیگوسیشنز کے معاملے پہ اور کافی ایڈوانس سٹیج پہ پہنچ چکی تھی. پھر یہ اٹیک کرنا اور پھر یہ تمام تر معاملہ, تو ہم اس حوالے سے تو بالکل ایران کے ساتھ ہیں. بس یہ تھے مسلم ملک اور ایون ادروائز کہ کسی بھی ملک کے اوپر اگر ان پرووکڈ اٹیک ہوتا ہے تو اسے رائٹ ٹو سیلف ڈیفینس موجود ہے. اور اس خطے میں اسٹیبلٹی اور پیس اور سیکیورٹی کے حوالے سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ امن قائم ہو اور کسی ایسی سچویشن کی طرف نہ بڑھیں جس سے اس خطے پورے میں جو ہے وہ ایک نقصان والی سچویشن قائم ہو. ٹھیک, بہت بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. ملک صاحب وزیر مملکت برائے قانون و انصاف ہمارے ساتھ موجود تھے اور بڑی کلیئر پاکستان کی پالیسی, جو چاہے امریکہ کا دورہ کرنے والے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی ہو یا پھر پاکستان کی اسٹیٹ کی حکومت کی ہو, بڑی حد تک انہوں نے وضاحت کی. ایک مختصر وقفے کے بعد بات کرنے جا رہے ہیں کہ اپوزیشن جہاں اس بجٹ کے حوالے سے اپنی ریزرویشنز رکھتی ہے, وہیں اسے احتجاجی تحریک میں کتنا دم ڈالنے کے لیے تیار ہے, جس کو مزید 15 دن کے لیے مؤخر کر دیا گیا ہے. اس پہ ان کا موقف لیں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جس طرح حکومت کا پرسپیکٹو ہم نے جانا, یقیناً اپوزیشن کی بھی ایک بڑی مستحکم رائے موجود ہے, اور خاص طور پر جو اس وقت تنازعات چل رہے ہیں, چاہے امریکہ کے دورے کے حوالے سے ہوں یا پھر پاکستان کی جو ایران کے حوالے سے پالیسی ہے اس حوالے سے ہوں, یا پھر قومی اسمبلیوں میں زیر بحث جو بجٹ ہیں ان کے حوالے سے ہوں, اپوزیشن کی رائے بالکل حکومت سے مختلف نظر آتی ہے. کس حد تک اپوزیشن اپنی حکمت عملی کے حساب سے اپنی پالیسی کو وضع کر رہی ہے, خاص طور پہ ایک ایسے وقت میں جب ان کی طرف سے کیا جانے والا ممکنہ احتجاج بھی مؤخر کر دیا گیا ہے, اس کے اوپر مزید ان کی کیا آگے سٹانس ہو سکتا ہے, حکمت عملی ہو سکتی ہے, اس پر بات کریں گے. بات کرنے کے لیے میرے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما علی محمد خان صاحب. علی صاحب بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کے لیے. سر پہلے تو میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ جو آج کی بڑی ڈیولپمنٹ تھی اس گھنٹے کی, وہ یہ تھی کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی صدر ٹرمپ سے زہرانے کے اوپر ملاقات ہو رہی ہے امریکہ میں. آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں یہ ملاقات کتنی بینیفیشل ہو سکتی ہے پاکستان کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد. بہت شکریہ جی. یہ اہم ملاقات تو ہے, اور میرے خیال میں جو بھی پاکستانی لیڈرشپ جاتی ہے باہر, خاص کر امریکہ, تو اس کی امپورٹنس ہوتی ہے. لیکن ان حالات میں جب اسرائیل جو ہے اس نے حملہ کر دیا ہے ایران پہ اور پوری امت مسلمہ میں بے چینی ہے, تو ہم سب کی توقعات ہیں کہ آرمی چیف وہاں پہ یہ ایشو وہاں سامنے رکھیں گے. اور میرے خیال میں امریکہ کو ایک ذمہ دار عالمی طاقت کے طور پہ جنگ بندی میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے, نہ کہ اسرائیل کو مزید شہ دیں, کیونکہ اسرائیل اس وقت اس کے منہ کو خون لگ چکا ہے. غزہ میں انسانیت کا قتل عام کرنے کے بعد اب وہ ایران کی طرف اس نے رخ کیا ہے. لیکن انشاءاللہ امت مسلمہ ان مضموم جو مقاصد ہیں, جو عزائم ہیں اسرائیل کے, اس کو نہیں کامیاب ہونے دیں گے. اور ایران انشاءاللہ بطور مسلمان ہمارا یقین اور ایمان ہے کہ وہ انشاءاللہ اپنا دفاع کرے گا, اور ہم سب ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اس مشکل وقت میں ہم سب ایران کے ساتھ کھڑے ہیں. کل میں خود ایرانی سفارت خانے گیا تھا, وہاں کے ان کے سفیر جناب محترم مقدم صاحب جو ہیں, رضا امیری مقدم صاحب, ان کے ساتھ ملاقات ہوئی. ان کو یکجہتی کا پیغام دیا کہ پوری قوم ایران کے ساتھ ہے, اس ایشو میں کوئی اپوزیشن حکومت نہیں ہوتی, اور ساتھ میں عمران خان صاحب کی طرف سے بھی یکجہتی کا ان کے ساتھ اظہار کیا. علی بھائی یہ فرمائے گا کہ آپ کے خیال میں زہرانے سے کیا لگتا ہے آپ کو کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں کوئی بہتری کی امید کی جا سکتی ہے, یا پھر پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے اس میں کوئی بڑی واضح تبدیلی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے اس ملاقات کے بعد؟ دیکھیں, ہمیشہ سے امریکہ کے ساتھ ایک فوجی تعاون تو ہمارا وہ رہا ہے, ہمارے لوگ ٹریننگ کے لیے بھی وہاں جاتے ہیں. تو اب کی ملاقات ہو جائے اس کے بعد واضح ہوگا کہ کس تناظر میں ہے. جو ہمارا ٹریڈیشنل ہمارا سٹانس ہے مختلف ایشوز پہ, اس پہ تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی چینج ہونی چاہیے یا ہوگی. جو کوئی بڑی پالیسی شفٹ میں نہیں دیکھ رہا کہ کوئی بھی حکومت, چاہے ہماری ہو یا کسی اور کی ہو, یا کوئی بھی ذمہ دار شخص وہاں جائے تو کوئی بنیادی پالیسی شفٹ ہوگا. لیکن جو پہلے سے کوارڈینیشن ہے ان کے ساتھ, یا پہلے سے جو ہمارے تعلقات ہیں, انہی پہ شاید بات ہو سکتی ہے. لیکن کچھ ہمارے بنیادی فورن پالیسی کے ہمارے بینچ مارکس رہے ہیں, ہمارے ہال مارکس رہے ہیں, چاہے وہ فلسطین کے حوالے سے ہماری پالیسی ہو, یا کشمیر کے حوالے سے پالیسی ہو, یا چائنا کے حوالے سے پالیسی ہو, یا مڈل ایسٹ کے حوالے سے پالیسی ہو, یا ہمارا جو بزنس کے جو تعلقات ہیں امریکہ سے یا یورپین کانٹیننٹ سے, تو بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو ہم ٹریڈیشنلی ہم ساتھ لے کے چلے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ بہت بڑا پالیسی شفٹ وہ ہوگا. اگر ہوگا تو پھر دیکھیں گے اس پہ کیا پھر ہم نے بات کرنی ہے. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اتنا بڑا پالیسی شفٹ ہوگا جس پہ پھر یہاں سے کوئی ریئیکشن آئے.
اگر میں بھارت کے حوالے سے آپ سے جاننا چاہوں تو اس ملاقات سے پہلے G7 کے مناسبت سے صدر ٹرمپ نے مودی صاحب کو ٹیلی فون کیا تھا اور تقریباً کوئی آدھے گھنٹے سے زائد تک ان سے گفتگو کی تھی، لیکن جو خبر بھارت سے آئی ہے اس کے مطابق تو انہوں نے بڑا کلیئر یہ کہا ہے کہ کشمیر کے اوپر کسی کی ثالثی ان کو قبول نہیں ہے۔ پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس ملاقات میں کیا کشمیر کو مائنس کر کے بات چیت کی گئی ہوگی، یا پھر کیا مستقبل کے حوالے سے کوئی پاکستان اور بھارت کے حوالے سے کوئی ڈیولپمنٹ چاہتا ہوگا امریکہ؟ اس کو کس حد تک آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایشو بھی زیر بحث آیا ہوگا؟ دیکھیں کشمیر پہ ان کو کلیئر موقف دینا چاہیے. آرمی چیف وہاں گئے ہیں اور جس طرح بھی بھارت نے ہم پہ حملہ کیا ہے اور الحمدللہ پوری قوم نے دفاع کیا، اور سلام ہے ہمارے شاہینوں کو، خاص کر ہماری ایئر فورس جس طرح لڑی ہے، پوری قوم کا سر فخر سے بلند کیا ہے. اور ٹرمپ کو مودی اور ہندوستان کو بچانے کے لیے آگے آنا پڑا، کیونکہ جب انہوں نے اٹیک کیا تو اس وقت کوئی بیچ میں نہیں آ رہا تھا. جب ان کو مار پڑی ہے بھارت کو اور ہم نے جنگ جیتنے کی طرف گئے اور اللہ کے کرم سے جیتی ہے، تبھی وہ میدان میں کودے ہیں. تو بیسیکلی الائنڈ ہیں آپس میں، لیکن میرے خیال میں بھارت کے حوالے سے کلیئر وہاں موقف دینا چاہیے کہ اگر اس خطے کے مسئلے کو ہم نے کل وقتی حل کرنا ہے کمپلیٹلی، تو اس پہ مسئلہ کشمیر پہ امریکہ کو اپنا کردار ضرور ادا کرنا چاہیے. اور دوسرا یہ جو اسرائیل والا معاملہ ہے، اس پہ بھی کلیئر موقف دینا چاہیے کہ اسرائیلی ریاست ہم تسلیم نہیں کرتے، اور اسرائیل جو ظلم کر رہا ہے، جو بربریت کر رہا ہے غزہ میں، اس کو بھی بند ہونا چاہیے. اس پہ بھی آرمی چیف کو اپنا موقف ریاست کا دینا چاہیے. وہاں پہ بہتر تو یہ ہوتا کہ فارن منسٹر وہاں ہوتے یا وزیر اعظم ہوتے، کیونکہ یہ ذمہ داری بہرحال ایک حکومت کی فارن منسٹری کی ہے. لیکن چونکہ اب آرمی چیف وہاں تشریف لے گئے ہیں تو ان کو کم از کم ہماری جو اسرائیل کے معاملے پہ ہماری جو پالیسی ہے، کلیئر کٹ پالیسی ہے، وہ سامنے رکھنی چاہیے. خاص کر ایران کے معاملے پہ موقف سامنے رکھنا چاہیے کہ امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کو روکے اس کھلی جارحیت سے. علی بھائی یہ فرمائیے گا کہ آپ کے خیال میں اب بجٹ کے اوپر بھی تھوڑا سا آپ کا کامنٹ چاہیے کہ پی ٹی آئی اس بجٹ کو کس طریقے سے دیکھ رہی ہے؟ ایک طرف وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ترقیاتی بجٹ ہے، دوسری طرف پی ٹی آئی کی رائے یہ ہے کہ یہ آئی ایم ایف کا بجٹ ہے. آپ لوگ اس کو آئی ایم ایف کا بجٹ آخر کیوں قرار دے رہے ہیں؟ دیکھیں، میں کوئی پولیٹیکل اس پہ پوائنٹ سکورنگ والی بات تو نہیں کروں گا. آئی ایم ایف کا ایک رول تو ہمارے دور میں بھی رہا، ہم نہ چاہتے ہوئے ہمیں جانا پڑا، کیونکہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی حکومتوں نے جس طرح پاکستان کی معیشت کو چلایا تھا تو ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں تھا، ورنہ ہم شروع میں جانا ہی نہیں چاہ رہے تھے. اب آئی ایم ایف کا ایک رول ہے، اللہ کرے ہم اس آئی ایم ایف کے چنگل سے نکلیں. لیکن اس بجٹ، دیکھیں بجٹ بیسیکلی صرف فائنانس کے شماریات کا گورکھ دھندا نہیں ہوتا. ہمیشہ ہم نے یہی پڑھا ہے اور یہی سمجھا ہے کہ بجٹ از بیسیکلی پولیٹیکل ڈاکیومنٹ، پولیٹیکل وے فارورڈ ہوتی ہے کسی حکومت کا. تو ٹھیک ہے، ان کو اب جس طریقے سے بھی وہ آئے ہیں انہوں نے بنا دی ہے بجٹ. وہ اب ظاہر ہے ان کے پاس پولیٹیکل مینڈیٹ کی لیجیٹیمیسی کا ایشو تو ہے اس حکومت کو، لیکن تین چار چیزیں بڑی الارمنگ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ چاہے ہم جتنا بھی کہیں فارم 47 ہے جو بھی ہے، لیکن جو بھی حکومت مرکز میں بیٹھے، چاہے ہماری ہو یا ان کی ہو جو اب بیٹھے ہیں، یا مستقبل میں جس کی بھی آتی ہے، کم از کم ایسا بجٹ بنائے جس میں فیڈریشن کو ایک آپ ساتھ لے کے چلیں، کہ اسلام آباد فیڈریٹنگ یونٹس کو اپنے سینے سے لگائے. یہ نہیں ہے کہ جس صوبے کی اکثریت وہاں بیٹھی ہے، جیسے پنجاب سے اب یہ لوگ بیٹھے ہیں، تو بلوچستان، سندھ جو ان کا الائی ہے پیپلز پارٹی، اور خیبر پختونخوا، وہاں ایک ایلینیشن کی فیلنگ ہے. انگریزی میں جس کو ایلینیشن کہتے ہیں، اردو میں آپ یہ کہیں کہ دوری، کہ لگ ہی نہیں رہا خیبر پختونخوا کو کہ ہمارا کوئی اس میں حصہ ہے. دیکھیں 1000 ارب سے زیادہ کا ڈیولپمنٹ پروجیکٹ جو ہے پی ایس ڈی پی، اس میں ہمارا 55 کروڑ، یعنی شرم کی بات نہیں بلکہ میں کہتا ہوں کنڈمنیبل ہے. ایک صوبے کا مذاق اڑانے کے مترادف ہے کہ ایک صوبہ ہے جس میں دہشت گردی کا سامنا ہے، تباہی ہوئی بھی ہے، لوڈ شیڈنگ ہے، خیبر پختونخوا میں بجلی کا برا حال ہے، گیس کا برا حال ہے، تباہی اور بربادی ہے، جتنا کچھ وہاں دہشت گردی ہوئی ہے. اور آپ نے ہزاروں ارب کے بجٹ میں 55 کروڑ، یعنی آپ کیا میسج دے رہے ہیں؟ پھر خیبر اپنا بلوچستان کے ساتھ جو کر رہے ہیں، سندھ سے ان کی اپنی الائی پیپلز پارٹی رو رہی ہے. دوسرا جو مجھے بہت زیادہ ریزرویشن ہے، میں نے کل کچھ بڑے ٹاپ اکانومسٹ کو بھی سنا، حفیظ پاشا صاحب بھی اس پہ بولے ہیں، مجھے موقع ملتا ہے تو میں دوبارہ بھی بجٹ پہ اس پہ بات کروں گا. یہ بڑی الارمنگ ہے. دیکھیں 70% ہمارے پاس فگرز آتی تھی، لیکن چلیں 60% تو سیف فگر ہے کہ 60% سے اب بھی زیادہ تر لوگ اس ملک میں زراعت سے وابستہ ہیں، اور 2000 ارب کا نقصان ہوا ہے کسان کو. یہ کیسے بھریں گے یہ کسان؟ اور تیسرا جو بہت اہم ہے وہ یہ کہ ہمارا ملک جو ہمیشہ لٹریسی میں پیچھے رہتا ہے، مرکزی سے، حالانکہ ایجوکیشن صوبائی ایشو اب بن گیا ہے 18ویں ترمیم کے بعد، یہ پھر بھی مرکز میں 1% سے بھی کم آپ کا ہیلتھ پہ
اور 1% سے بھی کم آپ کا ایجوکیشن پہ اسپینڈنگ ہے. یہ آپ کی ڈائریکشن ہے کہ آپ اپنے کسان کو مار رہے ہیں, آپ اپنے اسٹوڈنٹ کو کچھ نہیں دے رہے, آپ اپنے مریض کو کچھ نہیں دے رہے, اور یوتھ کے لیے کوئی آپ کے پاس ٹینجیبل کچھ نہیں ہے. تو ان حالات میں اگر آپ دیکھیں تو یہ تو ریگریسو سا بجٹ ہے, کوئی خوشی کی نوید کسی کے لیے نہیں ہے. پینشنرز کے لیے بھی اس میں کوئی خاص نہیں ہے, سرکاری ملازمین کے لیے بھی کوئی خاص نہیں ہے. تو اللہ کرے کہ ہمارا ملک جو بھی اس میں حکومت ہو اچھے بجٹ بنائے, لیکن اس بجٹ میں عوامی جو رد عمل ہے وہ کوئی خاص پازیٹیو نہیں ہے. باقی تو ٹریڈیشنل باتیں ہوتی ہیں, اپوزیشن کنڈیم کرتی ہے, حکومت تعریف کرتی ہے, لیکن یہ چند چیزیں میں آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ صوبوں کو بالکل کمائیگی کا احساس ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں ساتھ ہی نہیں لے کے چل رہے, خاص کر خیبر پختونخوا, سندھ. افسوس کی بات ہے سندھ صرف پیپلز پارٹی کا نہیں, ہمارا وہاں بڑا مینڈیٹ ہے, ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا ہے. کراچی میں ہمارا بڑا مینڈیٹ ہے. کراچی علیحدہ اپنے آپ کو دور فیل کر رہا ہے کہ اس کا حصہ نہیں مل رہا. سندھ علیحدہ فیل کر رہا ہے. اور ایجوکیشن, ہیلتھ اور ایگریکلچر تو رہ کیا گیا, لاٹ اسکیل مینوفیکچرنگ آلریڈی آپ کی نیچے جا رہی ہے. اس بجٹ کے حوالے سے تحفظات میں پیپلز پارٹی کو ساتھ ملانے میں آخر کیا چیز ہے جو رکاوٹ کا باعث بن رہی ہے؟ دیکھیے ریزرویشن تو ان کی طرف سے بڑی آ رہی ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ ان کے سندھ کی جو یہاں لیڈرشپ ہے, زیادہ تر زمیندار لوگ بھی اس میں کافی ہیں, زمینوں والے ہیں, کسان سے ان کا ریلیشن رہتا ہے. اور اچھی بات ہے کہ ان کی طرف سے بھی زمیندار کی بات ہوتی ہے, کسان کی بات ہوتی ہے. تو وہاں سے یہ ریزرویشن تو بڑی آئی ہے. موٹر ویز کا ان کا ایشو ہے. کراچی میں کوئی بڑے میگا پروجیکٹس, جو پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے, بلکہ ایشیا کے دنیا کے بڑے شہروں میں سے ہے, تو اس کو اس طرح سے اعتماد نہیں ملا اس بجٹ میں. کراچی والوں کو نہیں لگ رہا, خاص کر K4 کا ان کا بڑا پروجیکٹ ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو اس وقت سندھ میں موٹر ویز کا ایک بہت بڑا پرابلم ہے. ہمارے دور کے منظور شدہ منصوبوں کو بھی کھٹائی میں ڈال دیا گیا ہے. مجھے یاد پڑتا ہے خان صاحب کا بڑا فوکس تھا. میرا چھوٹا بھائی ہے, دوست بھی ہے, مراد سعید, حالانکہ بیچارے کو اس کے لیے دعا ہے کہ اللہ اس کو محفوظ رکھے. بڑا عرصہ ہوا اس سے نہ بات ہوئی نہ ملاقات ہوئی, لیکن وہ جب منسٹر تھا اپنا کمیونیکیشن کا, موٹر ویز ان کے نیچے آتی تھی, تو میں ہمیشہ دیکھتا تھا مراد کی منسٹری کا. میں ایز اے پارلیمنٹری افیئرز بریفنگ بھی بڑے دیتا تھا, جواب دیتا تھا پارلیمنٹ میں. جب وہ باہر ہوتے تھے تو میں جواب دیتا تھا ان کی جگہ. تو مجھے یاد پڑتا ہے کہ کافی سارے پروجیکٹس چھوٹے بڑے وہ لے کے آئے تھے سندھ میں, وہ سارے آن ہولڈ ہیں. تو اس پہ پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی ریزرویشن آئی ہے. لیکن وہ جس طرح بچپن میں ہم دیکھتے تھے نا, مائیں بچوں کو بہت پکا باندھتی ہیں تاکہ وہ شیطانی نہ کرے, تو پیپل پارٹی چاہے کچھ بھی کرے بڑے پکے باندھے گئے ہیں, شیطانی نہیں کر سکتے. یہ ووٹ ڈال کے اچھے بچوں کی طرح ووٹ یہ ڈالیں گے, یہ میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں. صرف یہ فرمائیے گا کہ ایران اور اسرائیل کی جنگ کا جو تنازع ہے, اس میں آپ کو لگتا ہے کہ حکومت کی طرف سے جو پالیسی اختیار کی جا رہی ہے بحیثیت پاکستانی اسٹیٹ, کیا آپ کو وہ پالیسی درست لگتی ہے؟ میرے خیال میں ہمیں بالکل کرنا چاہیے, اور ہمیشہ دنیا انہی قوموں کو, دنیا میں وہی قومیں زندہ رہتی ہیں اور آگے بڑھتی ہیں جو بولڈلی اپنے فیصلے کرتے ہیں. ایران کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور اسرائیل حملہ کر رہا ہے, اور یہ صرف حملہ کی بات نہیں ہے. اسرائیل تو اس کو تو ہم ریاست تسلیم ہی نہیں کرتے, اور اس طرح سے اگر اسرائیل کا راستہ نہیں روکا جائے گا تو کل کو تو ہمارے ایران کدھر ہے؟ ہمارے بارڈر پہ بیٹھا ہوا ہے, ہمارا ہمسایہ ہے. میں تو کھلی بات کی ہے, اور کہ ایران پہ حملہ جو ہے اسلام پہ حملہ. ہم کس چیز میں, اگر اس طرح ہم شک و شبے میں پڑے رہے, ہم ایک نیوٹرل اسٹیٹ ہے, ہمیں چیزوں پہ اپنا اسٹیٹ موقف دینا چاہیے. اور دنیا بھی انہی ریاستوں کی عزت کرتی ہے جو اپنے موقف پہ تگڑے کھڑے ہوتے ہیں. میں سمجھتا ہوں آج جتنی ضرورت عمران خان کی اس ملک کو, ریاست کو ہے, شاید پہلے کبھی نہ تھی. کہ وہ اگر باہر ہوتے تو کھل کے اسرائیل کے خلاف بات کرتے, جس طرح وہ کرتے رہے ہیں. ان پہ بڑا پریشر تھا اسرائیل کو تسلیم کرنے کا, انہوں نے سب چیزوں کو انکار کیا. تو آج آرمی چیف اگر امریکہ میں ہیں, وہ بھی اس پہ کھل کے موقف کا اظہار کریں, پاکستان کی ترجمانی کریں, اور خاص کر وزیر اعظم شہباز شریف کی ذمہ داری بنتی ہے کہ کھل کے ایران کو سپورٹ کریں, اور اللہ مدد کرے گا. ایسی کوئی بات نہیں ہے, اللہ مدد کرتا ہے مسلمان کی, اگر مسلمان ایمان سے کام لے. جس طرح ابھی آپ نے دیکھا غزہ پہ کتنا ظلم ہوا ہے, لیکن غزہ والوں کو ہلا نہیں سکے. وہ ایک بھی غزہ کے وکیل نے اپنا گھر نہیں چھوڑا. تو ابھی تو ہم پہ ایسا کچھ نہیں ہوا, ہم پہ تو ابھی غزہ کی طرح اللہ نہ کرے صورتحال نہیں آئی, ایران کی طرح کچھ نہیں ہوا. آج اگر ہم ایران کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے تو نہ اللہ کی مدد آئے گی. اور دیکھیں آخر کو ہم مسلمان ہیں, ہم نے اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے کہ ایک مسلمان پہ اگر ریاست پہ اگر ایک مسلمان دشمن ریاست ایران پہ اسرائیل اس طرح حملہ کر رہا ہے, ہماری کیا ذمہ داری بنتی ہے؟
ना हमें जियो पॉलिटिक्स में ये सूटेबल है कि हम उनकी सपोर्ट ना करें। इस खित्ते में ईरान ने हमेशा हमेशा हमारा हमसाया रहना है। आज अगर हम सपोर्ट नहीं करेंगे खुल के, तो ये भी हमारे लिए इस लोकली स्ट्रेटेजिकली बेहतर नहीं है। और खासकर अब देखें, ये दुनिया अब इमर्ज हो रही है, एक और दुनिया की शक्ल निकल रही है। यहाँ पाकिस्तान है, साथ में हमारा ईरान है, इधर अफगानिस्तान है, चाइना बैठा हुआ है, ऊपर रूस बैठा हुआ है। यहाँ इस खित्ते की अपनी एक अहमियत है। अमेरिका को ये चीज हमें वाजे करनी होगी कि वो वाली पॉलिसी नहीं चल सकती कि अब वाशिंगटन से पूरी दुनिया को कंट्रोल करें। पावर सेंटर्स चेंज हो रहे हैं, बड़े ग्लोबल पावर्स इमर्ज हो रहे हैं। आज चाइना एक बड़े पावर प्लेयर के तौर पे उभरा है। रूस की अपनी अहमियत है, हमारी अपनी अहमियत है। हम जंग जीते बैठे हैं, अल्लाह के करम से जंग जीती जीती हुई कौम है। हमें हारी हुई कौम की तरह कभी नहीं सोचना चाहिए, डर के नहीं, बहादुरी से हमें फैसले करने चाहिए। अल्लाह की मदद आएगी और हमें ईरान के साथ मजबूत खड़ा होना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, और जो अपोजिशन की बड़ी वाज़ेह एक पॉलिसी है उसके हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे। अब यकीनन देखना होगा कि आया किस हद तक अपोजिशन इन कोर इशूज़ के ऊपर अपना जो वज़न है वो पार्लियामेंट में भी सामने रखती है और सड़कों पर भी सामने रखती है। एक मुख्तसर वक्फे के बाद दौरा अमरीका के हवाले से जो कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब कर रहे हैं, क्या उसके असरात हो सकते हैं ख़ासतौर पर पाकिस्तान के पैराए में, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। जहां पाकिस्तान के सियासी जो मसाइल हैं उसका तो हम जिक्र कर रहे हैं, लेकिन बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर जो तब्दीलियाँ हो रही हैं यकीनन उसके इस पूरे खित्ते पे और ख़ास तौर पर पाकिस्तान पर असरात ज़रूर मरतब हो सकते हैं। ईरान की और इसराइल की जो जंग है बज़ाहिर ये सुकड़ती हुई नज़र नहीं आ रही है। एक तरफ इस्लामी ममालिक कोशां हैं कि इस जंग का खात्मा किया जा सके या कम अज़ कम इसको सीज़ फायर की तरफ लेके जाया जा सके, लेकिन बकौल चीन के अमरीका इस पर जलती का तेल काम कर रहा है। और यकीनन अगर ऐसा किया जाता रहा तो फिर इसराइल ये जंग बंद करने के लिए किसी तौर भी तैयार नहीं होगा। वो अमेरिका जो कि कुछ दिनों पहले तक बात कर रहा था कि वो सालिसी का किरदार अदा कर सकता है, वही अमेरिकी सदर ट्रंप अब ये बात कर रहे हैं कि वो सालिसी में इंटरेस्टेड नज़र नहीं आते हैं, बल्कि मुज़ाकरात की मेज़ के ऊपर जो अग्रीमेंट मौजूद है, जो मुआहदा मौजूद है, ईरान को उसी के ऊपर मिनोन अमल करना चाहिए। एक तरफ ईरान के अंदर एटमी टेक्नोलॉजी के हवाले से जो मसाइल थे या जो सवालात थे उसके ऊपर रिजर्वेशंस को मद्देनज़र रखते हुए ये जो पूरा हमलों का आगाज़ था ये किया गया था कि उनके ऊपर एटमी तजुर्बों का इल्ज़ाम लगाया जा रहा था। लेकिन अब रिजीम चेंज की बात की जा रही है जो कि एक मुख्तलिफ स्टांस है जो कि अब वेस्ट की तरफ से अपनाया जा रहा है। पाकिस्तान इसमें किस हद तक पाकिस्तान के ऊपर ये तमाम चीज़ें असरअंदाज हो सकती हैं, इस पर बात करेंगे। बात करने के लिए मेरे साथ साबिक सफ़ीर आसिफ दुरानी साहब। दुरानी साहब बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सर पहले तो ये फरमाइएगा कि ये जो ईरान और इसराइल के दरमियान अब ये जंग है ये बज़ाहिर फैलती हुई नज़र आ रही है, आप क्या समझते हैं कि एक दूसरे के ऊपर मिसाइल और ड्रोन से जो हमले हैं ये हर गुजरते दिन के साथ बढ़ते जा रहे हैं, डेथ टोल भी इसमें बढ़ रहा है। आपको क्या लगता है सर कि अब ये जंग क्या ख़त्म होने के करीब देखी जा सकती है या इसमें मज़ीद अभी तबालत आएगी? फिलहाल तो अभी आगाज है, अभी तो डेथ और डिस्ट्रक्शन का बाजार गर्म है। मुझे तो नहीं लगता कि ये बहुत जल्द ख़त्म होने वाला। सर ये भी फरमाएगा कि इस जंग में अमेरिका क्या किरदार अदा कर सकता है? मतलब एक तरफ पहले वो सालिसी की बात कर रहा था, लेकिन अब ये कह रहा है कि जो मुज़ाकरात के हवाले से जो अग्रीमेंट मौजूद है पुराना, उसी के ऊपर अमल किया जाए। आप क्या समझते हैं कि क्या अमेरिका ही इस सारे मामले को ज़्यादा पाइल अप कर रहा है इसराइल के हवाले से? देखिए, अमेरिका बराबर का इसमें शरीक है, इसराइल को आगे रखा हुआ है सब कुछ। तो अमेरिका, ये रिजीम चेंज आज की बात थोड़ी है, तो पिछले 45-46 साल से अमेरिका का हदफ था, उसका ऑब्जेक्टिव यही था। तो वो अब भी उस पर बरकरार हैं, तो इसलिए वो इस वक्त इसराइल को आगे रखा हुआ, लेकिन मेरे ख्याल में अमेरिका बराबर का शरीक है। तो इसलिए ये एक्सपेक्ट करना कि जी वो अमेरिका कब इसमें शामिल होगा, ये मेरे ख्याल में दुरुस्त तज्जिया नहीं होगा। वो ऑलरेडी है। हाँ, ये अलग बात है कि अभी डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट जो है वो उसका फैसला उन्होंने करना, लेकिन इस जो इजराइल है वो अमेरिका के बिहाफ पे अभी जिस तरह की डेथ एंड डिस्ट्रक्शन उसने की है ईरान के मुख्तलिफ जगहों पे, तो वो मेरे ख्याल में अमेरिका उससे काफ़ी खुश होगा। सर ये भी फरमाएगा कि अफरादी कुव्वत के पर्सपेक्टिव में देखा जाए तो अमेरिका कितनी मदद कर सकता है इसराइल की। बीबीसी ये कोट कर रहा है कि तकरीबन 80 के करीब जहाज़ जो हैं पिछले चंद घंटों के दौरान उन्होंने परवास किया है अमेरिका से यूरोप की तरफ। तो ऐसा तो नहीं है कि जो असलहे की हवाले से सपोर्ट है वो अमेरिका इसराइल को फराहम करे, तो ऑब्वियसली उसमें तो फिर ईरान को भी सपोर्ट चाहिए होगी कहीं ना कहीं से। ये तो मैं नहीं कह सकता, आई डोंट हैव माई एक्सेस टू देयर प्लान्स, लेकिन वो शामिल हैं ऑलरेडी। मेरे ख्याल में ये
वॉर उसकी जो एस्केलेशन लैडर है उसी की तरफ जाएगी। मेरे ख्याल में तो और डेथ एंड डिस्ट्रक्शन होगा। अमेरिका अगर आएगा तो वो लिथैलिटी की तरफ आएगा। अभी तो बात यही हो रही है कि वो अमेरिका जो है बंकर बस्टर्स जो हैं, डेजी कटर्स, वो उसके साथ आएंगे क्योंकि ये टेक्नोलॉजी और ये बॉम्ब्स इसराइल के पास नहीं है। तो अभी तो फिलहाल ये बात हो रही है कि वो जो ईरान की रही सही जो जो न्यूक्लियर स्ट्रक्चर है, और वो चूंकि वो डीप डाउन है, वो कोई तकरीबन 100 मीटर नीचे है, डीप है, तो उनको जो है तबाह करना है। सर ये फरमाएगा कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनाई साहब का ये कहना है कि वो जो ट्रंप की तरफ से धमकियां दी जा रही हैं या अमेरिका की तरफ से, उनको अक्सर मुस्तरद तो करते हैं, और इसके अलावा वो ये भी कह रहे हैं कि जो बातें कही जा रही हैं ईरान को सरेंडर करने के हवाले से या बातचीत करने के हवाले से, वो किसी तौर भी उसको मानेंगे नहीं। तो आप क्या समझते हैं कि एक तरफ ईरानी सदर ये कोट कर रहे हैं कि जी हमारे पास किसी किस्म का कोई एटम बम मौजूद नहीं है, लेकिन हम तहकीक के ऊपर जो है किसी को कोई रोक टोक होनी नहीं चाहिए, तो आपके ख्याल में सबूतों के बगैर किस तरीके से इसराइल जो है वो इंटरवीन कर सकता है किसी दूसरे मुल्क के ऊपर? देखिए, बाय करें या ना करें, अंडर एनपीटी जो है ईरान का राइट है टू हैव एक्सेस टू न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी फॉर पीसफुल पर्पसेस। और उसी के तहत ये जेसीपीओ में जब साइन हुआ तो उसमें ईरान ने इस बात पे एग्री किया, और इस बात पे जो बाकी सिग्नेटरी हैं उन्होंने भी एग्री किया कि 3.67% तक ईरान जो है वो इनरिच कर सकता है यूरेनियम। और लेकिन प्रेसिडेंट ट्रम्प उस वक्त इक़्तिदार में नहीं थे, लेकिन उन्होंने उसी वक्त से मुखालफत की, और जब वो इक़्तिदार में आ गए तो उन्होंने पहला काम यही किया कि JCPOA या न्यूक्लियर डील जो है उसको उन्होंने स्क्रैप कर दिया, और 1 साल का मोहलत दिया बाकी ममालिक को कि वो ईरान के साथ जो है तेल की खरीद फरोख्त और बाकी तजारत वो ख़त्म करें। तो मैंने पहले भी कहीं कहा है कि खाली इंडिया कोई 9-10 बिलियन डॉलर का तेल खरीदता था उनसे, वो उन्होंने फिर 1 साल के अरसे में बंद कर दिया। तो ईरान पे सैंक्शंस उन्होंने और सख्त कर दी, वो अभी तक जारी हैं। वैसे भी ईरान फ्रॉम द डे वन अंडर अमेरिकन सैंक्शंस है जी। सर ये फरमाएगा कि इस पूरी सिचुएशन में रीजन पे तो असर पड़ेगा इस जंग का, लेकिन पाकिस्तान के ऊपर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली क्या असरात मुरतब हो सकते हैं? यकीनन जब आपके हमसायगी में कोई ऐसी गैर मामूली सूरत हाल हो, और ख़ासकर वो जंग की सूरत हाल हो, तो में हर हमसाया मुल्क मुतासर होता है। हम भी यकीनन होंगे। हमारा 920 किलोमीटर का बॉर्डर है ईरान के साथ, तो ये हमारे लिए तशवीश का बात है। फिर खाली यही नहीं, जो समंदरी रास्ते हैं, हम गल्फ ऑफ ओमान पे बैठे हैं, और ईरान जो है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है उसको वो चोक कर सकता है। ये जो समंदरी तिजारत है, चाहे वो ऑयल की तिजारत हो, गैस की हो, या बाकी तिजारत हो, ऑयल गैस तकरीबन 33% जो है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से गुजरता है। तो ये अगर जंग मजीद बढ़ जाती है तो इसके मज़मरात पूरे ईरान के नेबरहुड और गल्फ स्टेट्स और उसके बियॉन्ड भी जा सकते हैं। तो और ऑलरेडी ये आपने देखा होगा, ये 10% तो ऑयल प्राइसेस बढ़ गए हैं, और उसका ट्रेंड जो है वो अपवर्ड ही होगा। ये ऑयल के प्राइसेस बढ़ते ही जाएंगे, तो उसका अभी डायरेक्ट असर इक्तिसाद पे पड़ेगा, पाकिस्तान पे पड़ेगा। पाकिस्तान पे ऑलरेडी जो इक्तिसादी दबाव है वो आपके सामने है, तो इसलिए ये हम पे जाहिर है नेगेटिव असरात पड़ेंगे जी। जितने भी सूरत हाल है सिक्योरिटी की, वो सब इसमें एजेंडा में यकीनन आ जाती है। और जब बातचीत हो रही होती है तो उसमें वो यकीनन ये जो मौज़ूआत हॉट इश्यूज होते हैं उन पे बातचीत होती है जी। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ आसिफ दुरानी साहब मौजूद थे, साबिक सफ़ीर हैं, और यकीनन पाकिस्तान के हवाले से बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है और इसको जल्द से जल्द हल होना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि अगर तो ईरान के हवाले से जो जंग है अगर ये मज़ीद बढ़ती है, एक्सपेंड होती है, तो इसके इस पूरे रीजन के ऊपर, इस खत्ते के ऊपर बड़े मनफी असरात मुरतब हो सकते हैं, और इस्लामी ममालिक को भी इसमें इंटरवीन करके इस सिचुएशन को फौरी तौर पर काबू में लाने की ज़रूरत है। इसी के साथ ही प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।